बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातु। आज माह रमज़ान की 25वीं रात है। अपने हाथ की 5 उंगलियों पर आपने ये अमल पढ़ लेना है। इंशाअल्लाह अल्लाह के फ़ज़ल से एक ही रात में नसीब बदलते हुए देख लेंगे। अल्लाह पाक आपकी तकदीर के सारे दरवाज़े खोल देगा। इंशाअल्लाह आपके नसीब को चमका देगा, आपके मुक़द्दर को चमका देगा। सबसे पहले मैं अल्लाह से दुआ करती हूँ, ऐ अल्लाह पाक आज का ये अमल मेरा जो भाई, मेरी बहन और दोस्त कर ले, उसकी ज़िंदगी के मुक़द्दर को चमका देना, उसके नसीब को 4 चाँद लगा देना, उसकी सोई हुई किस्मत को जगा देना। क्योंकि आज जो अमल मैं आपके हवाले करने जा रही हूँ, जिसकी इजाज़त सबके लिए आम है, हर कोई इसको कर सकता है। आज ताक रात है, रमज़ान की 25वीं रात है और ये रात शब कदर भी हो सकती है। वो रात जिसको हम लैलतुल क़द्र की रात कहते हैं, जो 1000 महीनों से अफजल रात है, ये वो रात भी हो सकती है। आप सब जानते हैं रमज़ान की आखिरी ताक रातें बेशुमार फ़जीलत वाली होती हैं, इतनी बरकतों वाली हैं कि इन रातों में जो अल्लाह को मना लेता है, अपने गुनाहों से सच्ची तौबा कर लेता है, अल्लाह के हुज़ूर खुद को आजिज़ी के साथ पेश कर देता है, तो उसकी ज़िंदगी की सारी हाजतें पूरी हो जाती हैं, उसके गुनाह माफ़ हो जाते हैं। फिर उसको कुछ भी मांगने की ज़रूरत पेश नहीं आती। अल्लाह पाक उसको इतना अता फ़रमा देता है, क्योंकि जब रब काबा राज़ी हो जाता है तो फिर मुँह से जो निकालो उसे पूरा फरमा देता है। फिर आपके सिर्फ सोचने की देर होती है, इरादा करने की देर होती है और अल्लाह फरमाता है, मैंने अपने बंदे को अता कर दिया। सारी ख्वाहिशात फ़ौरी तौर पर पूरी हो जाती हैं। आज आपने सारे काम छोड़कर, सारी मसरूफ़ियात छोड़कर आज की ख़ास रात को अपने हाथ की 5 उंगलियों पर इस अमल को कर लेना है। कोशिश करें रात के आखिरी हिस्से में इस अमल को किया जाए। सहरी से थोड़ी देर पहले कर लें, क्योंकि उस वक्त मालिक कायनात इस दुनिया को अपनी शान के मुताबिक नज़ूल फरमाता है, सदाएं लगाता है कि है कोई मांगने वाला कि जिसको मैं अता कर दूं, है कोई परेशान हाल जिसकी परेशानी दूर कर दूं, है कोई गमों में दुखों में मुब्तला उनको दुखों से आज़ादी अता फरमा दूं, है कोई रमज़ान का आखिरी अशरा हो, ताक रात हो और आप अपने हाथ की उंगलियों पर ये अमल करके वो हाथ बारगाह इलाही में उठा दें, तो ये कैसे हो सकता है कि वो आपकी दुआ कबूल ना फरमाए। वो ज़रूर अता फरमाएगा, क्योंकि हमारे मांगने में देर हो सकती है, उसके दरवाज़े तो हर वक्त खुले रहते हैं। जब मर्ज़ी हाथ उठाकर मांग लो, वो अता कर देता है। इंसान जल्दबाज है और अल्लाह ताला फरमाता है कि इंसान बहुत जल्दबाज है। हम लोग जल्दी करते हैं कि जैसे ही मांगा उसी वक्त मिल जाए, लेकिन अल्लाह पाक सब्र करने वालों को पसंद करता है। कभी भी आपकी मांगी गई दुआ को खाली हाथ वापस नहीं करता, वो ज़रूर अता फरमाता है। दोस्तों, ये भी तो हो सकता है कि आज की रात ही शब कदर की रात हो और आप ये अमल करें और आपके आने वाली नस्लों को अल्लाह पाक आबाद कर दे, क्योंकि ये किसी को नहीं पता लैलतुल क़द्र की रात कौन सी होती है। जो बंदा इन ताक रातों को याद कर अल्लाह की बारगाह में दुआ करता है, अपने मकसद, अपनी हाजत, अपनी मुराद के लिए हाथ उठा देता है और वो हाथ कभी खाली हाथ वापस नहीं लौटाता। वो रब की ज़ात उन हाथों को इतना भर देता है कि सारी ज़िंदगी ख़त्म नहीं हो पाता। वो फ़कीर को बादशाह बना देता है, बिन मांगे अता कर देता है। भला उसके ख़जानों में किस किस चीज़ की कमी है? इंसान के बस में कुछ भी नहीं। इंसान तो अपने नफ़ा नुकसान का मालिक नहीं। जिसको अल्लाह नफ़ा पहुँचाना चाहे उसे कोई नुकसान नहीं पहुँचा सकता, और जिसको वो नुकसान पहुँचाना चाहे उसे कोई नफ़ा नहीं दे सकता। ये सब का सब इख्तियार अल्लाह के पास है, तो हम क्यों परेशान हो जाते हैं? कभी भी अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। मायूस तो दुनिया के लोग कर देते हैं, परेशान तो दुनिया के
کے لوگ کر دیتے ہیں، جو اپنے ہوتے ہیں، جن کے ساتھ گہرا تعلق ہوتا ہے، وہ انسان کا دنیا میں جینا حرام کر دیتے ہیں۔ وہ ہماری کامیابی کو نہیں دیکھ سکتے، وہ ہماری بنائیوں کو برداشت نہیں کر سکتے، ہر لمحہ اسی کوشش میں لگے رہتے ہیں اس کو وہ کامیابی ملی ہے یہ ناکامی میں بدل جائے۔ بھلا جس کو اللہ نے کامیابیاں عطا کی ہوں اسے کون گرا سکتا ہے؟ تو آج اپنے بھائیوں کو اور بہنوں کو جو عمل بتانے جا رہی ہوں، انشاءاللہ اس کی طاقت سے آپ بھی بلندیوں کو چھو لیں گے۔ آج کا یہ عمل جس طریقے سے آپ کو بتاؤں گی وہ طریقہ دھیان سے آپ نے سن لینا ہے۔ اکثر دوست بعد میں کمنٹ کرتے ہیں کہ میری ان سب سے گزارش ہے معذرت کے ساتھ کہ میں ایک ساتھ سب کو رپلائی نہیں کر سکتی، آپ ویڈیو کو دوبارہ دیکھ لیا کریں، سب کچھ اس میں موجود ہوتا ہے، جہاں سے سمجھ نہ آئے ویڈیو کو دوبارہ دیکھ لیا کریں۔ تو عمل کی طرف بڑھتے ہیں، بڑی توجہ کے ساتھ سنیے کہ عمل میں آپ نے کیا پڑھنا ہے۔ بہت ہی آسان سا عمل ہے، کوشش کریں کہ رات کے آخری پہرے میں، آخری وقت میں اپنے ہاتھ کی 5 انگلیوں پر یہ عمل کریں۔ سب سے پہلے چوتھی انگلی سے شروع کریں، پھر اس کے ساتھ والی، پھر اس کے ساتھ والی اور آخر میں انگوٹھا۔ سب سے پہلے آپ نے چھوٹی انگلی پر 5 مرتبہ یہ عمل پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ یا علی العظیم، یا اللہ یا علی العظیم۔ سب سے پہلے ہاتھ کی چھوٹی انگلی پر 5 مرتبہ یا اللہ یا علی العظیم یہ پڑھ لیں، اس کے بعد پھر دوسری انگلی پر 5 مرتبہ پڑھ لیں، پھر بڑی درمیان والی انگلی پر 5 مرتبہ پڑھ لیں، پھر شہادت والی انگلی پر 5 مرتبہ پڑھ لیں اور پھر آخر میں انگوٹھے والی انگلی پر انگوٹھے پر 5 مرتبہ آپ نے یہ عمل پڑھ لینا ہے۔ سیدھے ہاتھ سے آپ نے یہ عمل شروع کرنا ہے، سیدھے ہاتھ والی انگلیوں پر یہ عمل پڑھنا ہے۔ جب 5 انگلیوں پر عمل پورا ہو جائے تو یاد رکھیں کہ شروع اور آخر درود پاک لازمی پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد یہی ہاتھ آپ نے بارگاہ الہی میں اٹھا دینے ہیں۔ اس بائیں ہاتھ کے ساتھ اپنے بائیں ہاتھ ہلا کر دونوں ہاتھ بارگاہ الہی میں اٹھا دینے ہیں اور اللہ سے دعا مانگ لیں اپنی قسمت کی، اپنے مقدر کی، اپنے نصیب کی، کہ اللہ پاک اس عمل کی برکت سے، اس کی طاقت سے، جو ذکر کیا اس کے فضل سے اللہ پاک آپ کے مقدر کو جگا دے، آپ کی قسمت کو چمکا دے، آپ کی تقدیر کو روشن کر دے۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اسی رات میں آپ کو اللہ پاک خوشخبریاں عطا فرما دے گا اور آپ کے جتنے بھی بگڑے ہوئے کام ہوں گے ان کو سنوار دے گا اور ہر طرح کی دنیا داری کی پریشانی ختم ہو جائے گی۔ یہ چھوٹا سا عمل آپ نے ضرور کر لینا ہے۔ اللہ پاک آپ سب کی مشکلات کو آسان فرمائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، 5 وقت کی نماز پڑھیں۔ اللہ حافظ۔